अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर अवीद। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं अब्दुर्रहमान इम्तियाज़ साहब के साथ, जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव हैं यूनिवर्सल स्टोर क्रैश के, और उनसे मिलते हैं। सबसे पहले उनसे ये पूछते हैं कि अमन के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान और हमारी पाक आर्मी को ऐसे क्या इक़दाम करने चाहिए कि हमारे मुल्क में जो ये दहशतगर्दी का नासूर है ये बिल्कुल चला जाए। और दूसरा कुछ इंटरनेशनल इशू मुसलमानों के हवाले से कि जहाँ भी देखते हैं कि मुसलमान ही पिस रहा है, चाहे इसराइल हो, फ़लस्तीन हो, मकबूजा कश्मीर हो, बर्मा हो, शाम हो, और कुछ बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यूज़ के हवाले से। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं अब्दुर्रहमान इम्तियाज़ साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र जी। सर, सबसे पहले तो हम ये आपसे पूछेंगे कि अमन, कि पाकिस्तान में अमन का क़याम बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पिछले 4-5 सालों से हमने दहशतगर्दी की एक बहुत बड़ी जंग लड़ी है, जी बिल्कुल। जिसमें हमारी माशी हालत तबाह और बर्बाद हो चुकी है। हमने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन कोई आदमी ये कुर्बानियाँ तस्लीम करने के लिए तैयार भी नहीं, हालांकि ये हमारी जंग भी नहीं थी। ख़ास तौर पर मैं अमेरिका की बात करता हूँ। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने फरमाया कि पाकिस्तान ने सिर्फ पैसे लिए और खा गया है, कुछ भी नहीं। हालांकि सबसे ज़्यादा कुर्बानी 70,000 अफराद हमारे शहीद हुए हैं, आपको पता है, लाखों अफराद बेकार हुए, और ऐसे अफराद जो है ना मजदूर जो कि ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? सबसे पहले तो ये मतलब लास्ट जो सा टेन्योर जो रिसेंटली ख़त्म हुआ है, इसने नून बहुत लीग अच्छे नून लीग का जी, इसने बहुत अच्छे इकदाम किए थे, जिसमें मतलब ज़रबे अज़ब को इन्होंने शुरू करवाया। उसके बाद जनरल रहील शरीफ साहब ने, उसके बाद एपीएस के हमले के बाद, एपीएस के हमले के बाद, एपीएस के हमले में मतलब काफ़ी हमारे नौजवान बच्चे जो से मुल्क के आगे सरमाया थे वो शहीद हुए। उसके बाद बाकी मतलब आप देखें वज़ीरिस्तान वाला एरिया, फाटा वाला एरिया, उधर हमारे लोगों ने, हमारे भाई हैं वो सारे, उन सब। उसके बाद उन्होंने बहुत किया। कराची में अमन मतलब रेंजर्स ने लाए कराची में, नहीं तो कोई बंदा जाना पसंद नहीं था करता। अब लोग जाते हैं, ट्रैवलिंग करते हैं लोग, मतलब कराची में अब इंफ्रास्ट्रक्चर भी कराची का बेहतर हुआ है। बाकी कराची के लोगों ने भी काफ़ी सफ़र किया, ये बत्ताखोरी वगैरह ये सारा ख़त्म हुआ है। अब उधर बहुत लोग मतलब तरक्की, स्ट्रीट क्राइम भी ख़त्म हो चुका है ऑलमोस्ट। रेंजर ने बहुत अच्छा काम किया है जी बिल्कुल। और वहाँ के तो लोग ये कहते हैं कि हमें कोई किसी हुकूमत की ज़रूरत नहीं, हमारे ऊपर तो रेंजर और पाक आर्मी रहे। वहाँ के लोगों के ये व्यूज़ हैं जी, वहाँ के ताकि हम लोग आराम से बिजनेस कर सकें। वो बिजनेसमैन लोग हैं जी, वो सारी बिजनेस कम्युनिटी है, वो मतलब वो अच्छा खासा एस्टेब्लिश बिजनेस थे। अब वो बेचारे छोड़ के कुछ लोग तो जा चुके हैं, वो कुछ लोग जो कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि मतलब इस तरह ही चलता रहे ताकि हम अपना बिजनेस अच्छे तरीके से आगे कंटिन्यू कर सकें, क्योंकि रीढ़ की हड्डी मौशियत में कराची को तस्लीम किया जाता है। कराची मतलब काफ़ी मतलब तरक्की याफ्ता था, लेकिन वो ये बत्ताखोरी की वजह से, ये स्ट्रीट क्राइम्स की वजह से वो काफ़ी पीछे चला गया। बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से क्या कहेंगे आप? बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से कि अगर देखा जाए 2013 से पहले तो वो 23 घंटे, 21 घंटे, 22 घंटे लोड कंपेयर टू आसफ जरदारी हुकूमत। जी, कंपेयर टू दैट मतलब अब सिर्फ 2 घंटे होती है, या अगर कोई आंधी तूफान या मिसहैप ना हो तो 2 घंटे लोड शेडिंग पूरे 24 घंटे में इधर हो रही है फिलहाल। तरक्याती काम कैसे हुए हैं, खास तौर पे इस नून लीग के टर्नओवर में? तरक्याती काम काफ़ी बेहतर हुए हैं, जैसा कि वो अब देखें कि रोड्स वगैरह इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो कोई बाहर से आके आपके मुल्क में इन्वेस्ट करेगा। जब तक आपके मुल्क में इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा, कोई बाहर से आके आपके मुल्क में इन्वेस्ट नहीं करेगा, क्योंकि जब तक उनको मतलब सही रॉ मटेरियल वगैरह की अप्रोच नहीं होगी तो वो नहीं यहाँ पे आना पसंद करेंगे। जैसा पाकिस्तान में दूसरे ममालिक से गाड़ियों के प्लांट्स लग रहे हैं, वो प्लांट्स ये हुंडई वाले लगा रहे हैं, रेनॉल्ट वाले लगा रहे हैं, ऑडी वालों का भी डील चल रही है। इस तरह ये है कि ये जैसा टोयोटा और होंडा, ये मतलब यहाँ पे माफिया बने हुए हैं। इन्होंने गाड़ियों की कीमतें इतनी बढ़ा दी है कि गाड़ियों में कुछ है नहीं और कीमतें बहुत ज़्यादा हैं, आसमानों से बातें कर रही हैं। इस तरह मतलब पाकिस्तान में इस तरह आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होगा। अब हम लोग कहते हैं कि टोयोटा करोला मतलब उनसे बेहतर हो जाएगा आहिस्ता आहिस्ता। और बाकी देखेंगे अब सी-पैक के हवाले से क्या कहेंगे? आप भी बिजनेस कर रहे हैं। सी-पैक अच्छा मंसूबा है, अभी चलेगा तो उसके बाद उसका पता चलेगा कि उसका क्या है। अब जैसा इस्लामाबाद एयरपोर्ट इन्होंने बनाया, वो भी देखें मतलब एक शहर से बाहर 2.5 घंटे लगते हैं, यहाँ से सरगोदा से मतलब वहाँ तक आप आराम से जाते हैं, आराम से आ जाते हैं, कोई मतलब ऐसा इशू नहीं बनता आपको। ट्रैवलिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं? ट्रैवलिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं, आप दिन में 2 चक्कर भी लाहौर के सरगोदा से आराम से लगा सकते हैं। अच्छा सर, इनकम टैक्स जो हम हुकूमत पाकिस्तान को पे करते हैं, क्या हुकूमत पाकिस्तान में कोई सहूलियत भी प्रोवाइड कर रही है? मतलब ऐसा सहूलत तो नहीं है भी, मतलब अब जैसा देखा जाए कंपेयर टू अदर कंट्रीज की बात है, कंपेयर टू अदर कंट्रीज तो बिल्कुल सहूलत नहीं है वो। मतलब देखा जाए तो वो कंपेयर टू अदर कंट्रीज और नॉन टैक्स पेयर एक ही साथ में खड़े हैं, तकरीबन एक ही साथ में खड़े हैं, टैक्स पेयर भी और नॉन टैक्स पेयर भी। लेकिन ये देखा जाए कि अदर कंट्रीज के हिसाब से आप टैक्स कितना ले रहे हैं वो बिल्कुल माइनर है।
اب آپ انگلینڈ تو یا نہ یو کے ہونے کے وغیرہ برابر کے نہ ہونے کے برابر ہے. اس حساب سے سہولیات بھی ہیں اگر ٹیکس کے حساب سے دیکھا جائے نا, ٹیکس کو ٹیکس کمپیئر کیا جائے. اب انگلینڈ میں وہ 40% ٹیکس لیتے ہیں آپ کی پے میں سے, مطلب لاکھ آپ کی پے ہے 40,000 تو آپ کا ٹیکس میں چلا جائے گا. لیکن وہ سہولیات بھی تو بہت سہولیات دیتے ہیں. بندہ کہتا ہے یار لے لو کہ ضرورت کے تحت کام آئے. جی بالکل, وہ سہولیات مطلب ایجوکیشن پہ, ہیلتھ پہ, یہ سہولیات پرووائڈ کرتے ہیں وہ, یہ ہے. لاسٹ پہ آنے والی نون لیگ کا ٹنور ختم ہو گیا, نگران وزیر اعلیٰ وزیر اعظم آ گئے ہیں. آنے والی حکومت جس کی بھی بنے, کیونکہ ہم لوگ صافی بھائی نہیں, ہمیں تو کسی سے کوئی نہیں ہوتا, ہمارے لیے چاہتے عوام نے منتخب کرنا ہے, ہم نے نہیں کرنا. عوام جس کو چاہے گی آگے لائے گی. جی آنے والی حکومت کو, خاص طور پہ یہ جو نون لیگ کا ٹنور گزرا ہے, آنے والی حکومت کو کوئی ایسا پیغام دینا چاہتے ہوں جو نون لیگ کی حکومت میں نہیں کام ہوا تو وہ کرنا چاہیے. خاص طور نون لیگ کی حکومت میں انہوں نے انفراسٹرکچر بہتر کیا ہے, صحیح, ایجوکیشن اور ہاسپٹلس بھی بہتر کیے ہیں, صحیح, لیکن اس لیول کے نہیں کیے جس لیول کے کرنے چاہیے. سر 70 سال کا کام 5 دنوں میں تو نہیں ہوتا نا. نہیں وہ بات ٹھیک ہے, 70 سال کا کام 5 دنوں میں نہیں ہوتا, لیکن مطلب انہوں نے کوشش کی ہے. اب لاہور میں لیور ٹرانسپلانٹ ہاسپٹل بنایا, امریکہ سے اسپیشل ڈاکٹر آیا ڈاکٹر سعید, مطلب اب وہ بہت اچھا تھا. اب لوگ 60-70 لاکھ روپیہ دے کے انڈیا جاتے تھے. چائنا کروڑ روپیہ لیتا ہے, انڈیا 60 لاکھ روپیہ لیتا ہے. اب مطلب وہ چیز بہتر ہوگی کہ پاکستان میں ایک لیور ٹرانسپلانٹ ہاسپٹل, اس کے بعد پنجاب کارڈیالوجی سینٹر لاہور میں, وہ بہت اچھا. سٹیز میں بھی ہے, فیصل آباد میں بھی ہے, ملتان میں اب بھی ہے. گجرات وزیر آباد میں وہ کارڈیالوجی سینٹر جو خیر وہ تھا تو ان کا چودھری پرویز لائی وغیرہ کے دور کا بنا ہوا, لیکن وہ انہوں نے اب چلایا. مطلب وہ بھی ایک اچھا ہے ادھر کے گجرات. کسی کا بھی پروجیکٹ ہو عوام کی خدمت کے لیے ہونا چاہیے, عوام کی خدمت کے لیے ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ ایک حکومت آتی ہے تو وہ پروجیکٹ آ کے دوسری حکومت بند کرتے تو اس میں عوام کا نقصان ہے. عوام کا نقصان ہے, ایسی بات ہے, عوام کے ٹیکس میں سے کروڑوں روپیہ لگا ہوتا ہے. وہ نون لیگ کی حکومت سے آپ سیٹسفائیڈ ہیں؟ میرا خیال ہے میں سیٹسفائیڈ ہوں. جو ٹنور گزار کے, جی بالکل سیٹسفائیڈ. اچھا ٹنور ہے, جی اچھا ٹنور. ترقیاتی کام ہوئے ہیں. نہیں ترقیاتی کام تو نو ڈاؤٹ اس ٹنور میں جتنے ہوئے شاید ہی کوئی کروا سکتا. بجلی کا دیکھ لیں, پاور پلانٹ سب سے بڑا بحران جو بجلی کا مطلب ہماری تباہ ہو رہی تھی. 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. مطلب اب آپ خود اندازہ لگا لیں, ابھی تک 2 یا 3 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, اس سے زیادہ نہیں ہوتی. بہت 20 گھنٹے سے زیادہ مطلب فرق پڑا کافی. پیغام نہیں دیا آپ نے, وہ میں میسج کنوے کرنا چاہتا ہوں آپ سے. کس بات پہ؟ یہ کہ آنے والی حکومت کو بھی اس طرح ہی کام کرنے چاہیے. مطلب اب ایک حکومت آئی ہے, اس کو کام کرنے دینا چاہیے. یہ دھرنے وغیرہ یہ سسٹم ختم ہونا چاہیے پاکستان میں. جو عوام سلیکٹ کرے 5 سال کے لیے, کسی کی بھی حکومت ہو 5 سال اس کو کام کرنے چاہیے. ہاں جی, اس کو کام کرنا چاہیے. اس کے اندر کوئی انٹرفیئرنس نہ ہو, کوئی باہر سے اچھا کام نہیں کیا تو پھر 5 سال بعد پوچھیں, برا کام کیا 5 سال بعد پوچھیں. ہاں جی 5 سال بعد, وہ بھی عوام کی عدالت. ہاں جی, تو ہم بھی سلیکٹ کرتے ہیں نا, ہم عوام لوگ ہی آگے لے کے پھر ہم پھر اس کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ مطلب دیکھیں نا 3-4 مہینے دھرنا ہوا, ملک کو اچھا خاصا نقصان ہوا. مطلب جی ڈی پی وغیرہ ہر چیز مطلب ملک کی ڈاؤن ہوئی. یہ نہیں ہونا چاہیے. دھرنوں کی سیاست نہیں. اب جیسا پچھلے دنوں وہ خادم رضوی صاحب یا یہ سیالوی وغیرہ یہ سارے مطلب ان کو یہ نبوت پہ لے کے یہ ختم ہونا چاہیے ملک میں نا. بہت شکریہ. یہ تھے عبدالرحمان امتیاز صاحب جو کہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے کہنا تھا کہ بہت بہتر ہوئی ہے, خاص طور پہ آصف زرداری کی حکومت 22 گھنٹے بجلی جاتی تھی, اب تو 2 گھنٹے اب جاتی ہے, لیکن بہت بہتر ہوئی. نون لیگ کا ٹنور ان کی نظر میں بہت اچھا رہا ہے, اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے کہ کوئی نون لیگ نے بڑے اچھے ترقیاتی کام کیے ہیں. اور اس کے بعد ٹیکس کا جو نظام ہے وہ بہتر نہیں ہے, کیونکہ ہم لوگ ٹیکس دیتے بھی نہیں ہیں, اس لیے بہتر نہیں ہے. اگر ہم ٹیکس پورا دیں جس طرح ادر کنٹریز دیتی ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان میں بھی نظام ہوگا. ٹیکس جب تک ہم نہیں دیں گے اس وقت تک ہماری معاشرت نہیں سدھرے گی. اگر ہماری معاشی حالت اچھی ہو جائے تو ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان ترقی کرے گا. کیمرہ مین علی ہاشمی کے ساتھ ڈاکٹر نوید پیروچی, BBC اردو.